अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सहर न्यूज़ HD। रियाज अहमद मलक और आज हम हाजिर हैं एक और नई वीडियो के साथ। नाजरीन, आज पर्ल सिटी स्कूल में एक तकरीब मुनक्किद की गई। इस तकरीब के तमाम तर अहवाल से आपको आगाह करेंगे, मगर उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इस वीडियो को लाइक कर दें और उसे शेयर करें। नाजरीन, ईमानदारी से आवाम की खिदमत की जाए तो अल्लाह ताला इसका अजर ज़रूर देते हैं। इन ख्यालात का इजहार अल-मदीना वेलफेयर ट्रस्ट के सरपरस्त आला ब्रिगेडियर मलक मकसूद अवान ने पर्ल सिटी स्कूल में मुनक्किदा एक तकरीब से खिताब करते हुए किया। प्रिंसिपल पर्ल सिटी स्कूल भी मैं नहीं कहूँगा, खालिद साहब भी नहीं कहा, क्योंकि खालिद से ना मेरी मोहब्बत का बड़ा डायरेक्ट नहीं बेसी रिश्ता है, तो प्यार से खालिद कहने में मजा आता है। अल्लाह ने जज़ाए खैर दे कि इन्होंने मुझ जैसे छोटे हम्बल नाकस इंसान को टूटी फूटी कोशिश करता है, तो इनको चूँकि मोहब्बत का रिश्ता है तो इन्होंने आज ये इस पर रोशनी डाली। सबसे पहले तो मैं इन्हें मुबारक देता हूँ और पर्ल सिटी स्कूल की टीचर्स को, ये खाली एक तालीमी इंस्टीट्यूशन नहीं है बल्कि समाजी फोरम में बदल दिया है। खालिद मेरे छोटे भाई ने इसको, क्योंकि खालिद ने इसको तालीमी इदारे के साथ साथ समाजी फोरम ही बदल दिया है, तो मैं अपनी छोटी हैसियत में एक दो बातें करूँगा, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह की तौफीक उसकी तासीर से जब भी कभी अल-मदीना वेलफेयर ट्रस्ट के फोरम से मैंने कुछ अल्लाह की तौफीक से बात की तो वो ऑन ग्राउंड फिर पूरी की है अल्लाह के फजल से, और अल्लाह ही ने पूरी की, सामने हमें लाया रखा। तो आज मैं ये इंशाल्लाह इस फंड का अल्हम्दुलिल्लाह अपनी टूटी फूटी कागज के तौर पर पहली इंस्टॉलमेंट 5 लाख रुपए की वो पर्ल सिटी स्कूल और मदीना वेलफेयर ट्रस्ट फोरम को मिलाकर उसके हवाले किया जाएगा और उसकी मॉनिटरिंग खालिद छोटा भाई मेरा ये किया करेगा इंशाल्लाह। और अगली के 3 महीने होता है, हम सिर्फ अल्लाह की पूजा करते हैं, उसी से मांगते हैं और देता है। तो कोई सियासी तल्लुक नहीं है, ना मैं सियासतदार हूँ, लेकिन इनकी जो इंसानियत दर्द शख्सियत है वो मुझे बात पसंद है इनकी, और मैं भी अपनी हम्बल कैपेसिटी में इनका जो है ना वो इनसे मोहब्बत रखता हूँ इस एंगल से। तो आज मैंने कहा इज़हार कर दूँ, इन जैसी शख्सियात से भी मिलेंगे और लोगों से, तो वो फंड को करोड़ रुपए का फंड इन सिमुलेशन बनाया जाएगा ताकि वो आगे चलता रहे और लोगों को। लेकिन 20 लाख इंशाल्लाह मैं अपने से 5 लाख अभी और 15 लाख 3 महीने के अंदर इनको हवाले कर दूंगा। इस मौके पर PDI के ज़िलाई सदर पीर वकार हुसैन करूली ने कहा कि और उनके तमाम टीचर्स और तमाम जो इंतज़ामी हैं उनका मैं मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ बुलाकर इज़्ज़त अफजाई की और मुझे मौका फराहम किया प्रोफेसर इजाज़ साहब से, ब्रिगेडियर मकसूद साहब से, अदनान आज़द साहब से और प्रोफेसर अजमत साहब से और प्रोफेसर तला लकी साहब से मिलने का मौका फराहम किया। और सबसे बड़ी खुशी ये है कि तमाम बुचाल कराओं गर्दन नवा के जो मेरी बहनें माँ यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, उनसे भी मिलने का मौका मुझे मिला। प्रोफेसर साहब बात कर रहे थे, देखिए मैं आपसे अपनी बात का स्टार्ट इस चीज़ से करना चाहता हूँ कि ये जो इमारत आपके सामने खड़ी है ये बुनियाद की बुनियाद पे खड़ी है और इसकी बुनियादें मजबूत हैं, तब ये इमारत आपके सामने खड़ी है। तो प्रोफेसर साहब से मैं ये गुजारिश करूंगा तो सारी चीज़ों की तरबियत देनी है, ये आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और मुझे यकीन है कि आप इंशाअल्लाह ताला इस पे फोकस करेंगे और उसी बुनियाद पर इस बच्चे ने आगे जाना है और इसने इस मुस्तकबिल में इस मुल्क के लिए ऐसा काम करेगा कि वो हमारे मुल्क के लिए भी नेक नामी बनेगा और हमारे इलाके के लिए भी।
میرے بھائیوں اور بزرگوں، جب سے یہ ذکر کر رہے تھے میرا، دیکھیں کہ انسان جتنے ہم لوگ ہیں سب کو اللہ تعالیٰ مختلف چیزوں سے نوازتا ہے۔ جہاں میں یہ سمجھتا ہوں جہاں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے نماز کو فرض کیا ہے، روزے کو فرض کیا ہے، اسی طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ غریب لوگوں کی مدد کرنا بھی ہم پہ فرض ہے۔ اور اس موقع پر اسکول کے پرنسپل ملک خالد ضمیر نے بتایا کہ ہم تعلیم کے ساتھ بچوں کی تربیت پر خصوصی توجہ دیتے ہیں۔ اس سلسلے میں ہم بچوں کی ماؤں کے لیے تربیتی ورکشاپ کا بھی اہتمام کرتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ تعلیم کے ساتھ قرآن پاک کی تعلیم پر بھی توجہ دی جاتی ہے۔ اب تک اسکول میں 6 بچے قرآن پاک کو حفظ کرنے کی سعادت بھی حاصل کر چکے ہیں۔ محسن ونہار سیٹھ عباس خان کی برسی کے سلسلے میں پرل سٹی اسکول میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا، جس میں اسکول کے بچوں نے سیٹھ عباس خان کی زندگی پر روشنی ڈالی۔ بچوں نے ٹیبلو، نغمے اور نظمیں پیش کر کے حاضرین کو خوب محظوظ کیا۔ اس موقع پر پرل سیٹھ عباس میموریل ایوارڈ اعلیٰ عوامی خدمات کے پیش نظر پیر وقار حسین کرولی، بریگیڈیئر مقصود اوان، ملک عظمت اوان، ملک زمان میانی، پروفیسر اعجاز جنجوگا اور پروفیسر طاہا جلیل لکی کو دیا گیا۔ ملک خالد ضمیر کے مطابق ہر سال اعلیٰ خدمات کے حامل افراد کو یہ ایوارڈ دیا جائے گا۔ سینئر نائب صدر پاکستان مسلم لیگ نون راولپنڈی ڈویژن سابق صوبائی وزیر ملک تنویر اسلم اوان نے حلقے کی عوام سے کیا ہوا ایک اور وعدہ پورا کر دیا۔ کلر کہر سے منارہ تک 28 کلومیٹر کے کارپیٹ روڈ کا ٹینڈر منظور کرا لیا اور اب بہت جلد کلر کہر سے منارہ تک 28 کلومیٹر کے کارپیٹ روڈ کی تعمیر شروع ہو جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں نوشہرہ وادی سون سے، رپورٹ کر رہے ہیں ملک زاہد فاروق اوان۔ سینئر قانون دان سابق ڈسٹرکٹ بار خوشاب ملک ریاض اوان، ایڈوکیٹ حاجی اعظم خان جنجوگا، ایڈوکیٹ ڈسٹرکٹ بار خوشاب کے جنرل سیکرٹری ملک عمران قادر، سابق جنرل سیکرٹری رضوان جمالی، الف الرحمان بلوچ ایڈوکیٹ اور دیگر وکلاء نے بس اسٹینڈ جوہر آباد میونسپل کمیٹی پارک کا دورہ کیا۔ وکلاء نے میونسپل کمیٹی پارک کی تزئین و آرائش پر تعمیری کام کا معائنہ کیا۔ بہترین تزئین و آرائش پر ملک عمر دراز جویا کی محنت کو سراہا۔ نیو اتحاد ٹریولز کے ایم ڈی ملک عمر دراز جویا، اکرام اللہ خان بلوچ اور دیگر سینئر صحافیوں نے معزز وکلاء کا استقبال کیا۔ وکلاء کو پارک کے بارے میں مکمل بریف کیا۔ کراچی سے آغا محمد رضوان کی رپورٹ کے مطابق ڈی سٹی دہلی گرامر اسکول میں پوزیشن کے لحاظ سے صحافی وقاص میمن کے صاحبزادے محمد ارحم میمن ایک بار پھر بازی لے گئے۔ اسکول انتظامیہ کی جانب سے پوزیشن ہولڈر کے لیے پروقار تقریب منعقد کی گئی، جس میں پوزیشن ہولڈر کے والدین بھی مدعو کیا گیا۔ پوزیشن ہولڈر کو انعامات سے نوازا گیا اور ان کی والدین کی محنت اور بچوں کی تعلیم پر توجہ دینے پر داد دی۔